बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद शरीफ की कसरत और इसके 4 अनमोल सफ़ीने आज आपके साथ बयान करने हैं। दरूद पाक की ऐसी फ़जीलत जिसे सुनकर आपकी रूहें सरशार हो जाएंगी। ख़ास तौर पर वो रूहें जो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत करने वाली हैं और हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को याद करने वाली हैं, जिनकी हर सांस के साथ दरूद पाक की कसरत जारी रहती है। बहुत ही खुश नसीब लोग हैं जो दरूद पाक की कसरत कर जाते हैं, अपनी ज़िंदगी के अंदर कर जाते हैं। और दरूद पाक की कसरत करने से जो उनकी ज़िंदगियों में नवाजिशात की बारिशें होती हैं ना, इसका तो उसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होता जब वो दरूद पाक की कसरत को अपनी ज़िंदगी में शामिल करता है। आज दरूद पाक की एक ऐसी अनमोल फ़जीलत बयान करेंगे, ऐसे अनमोल सफ़ीने जो दरूद पाक की कसरत करता है उसकी ज़िंदगी में ये चीज़ें उसे ज़रूर महसूस होती हैं और उसकी ज़िंदगी को सहल और आसान कर दिया जाता है। कभी तजुर्बा करके देखिएगा, जिन्होंने अपनी हर सांस के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद किया, उनका बेड़ा इस दुनिया में भी पार हो गया और इसी कदर उसको कुर्बे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत वाले दिन नसीब हो जाएगा। इससे बढ़कर एक बहैसियत उम्मती, बहैसियत मुसलमान, बहैसियत मोमिन हमें और चाहिए क्या कि हमें हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कुर्ब नसीब हो जाए। आज जो दरूद पाक की फ़जीलत बयान करनी है, जो 4 अनमोल सफ़ीने आज आपके सामने रखने हैं, इतने खूबसूरत हैं, अनमोल ही है, तभी अनमोल सफ़ीने हैं। जब आप अपनी ज़िंदगियों में दरूद पाक की कसरत करते हैं तो आपको क्या तब्दीलियाँ महसूस होती हैं, आपको किन करम और किन फ़ज़ल के साथ आपको नवाजा जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें आपकी तरफ किस तरह से मुतवज्जे होती हैं जब आप दरूद पाक की कसरत करते हैं। सबसे पहली बात ये कि दरूद पाक कसरत से पढ़ने की आदत बनाएं। अपनी हर सांस के साथ दरूद पाक पढ़ने की आदत बनाएं। ये विर्द जो है ना, आपने हिर्ज़े जान बना लेना है। जितना आप दरूद पाक पढ़ते जाएंगे, यकीन करें आपके कल्ब पर जारी हो जाएगा, क्योंकि दरूद पाक वो अनमोल सफ़ीना है। अब यहाँ पर बहुत अहम बात है जो पूरी इस वीडियो का जो आज का मौजू है वो यही है कि दरूद पाक, दरूद शरीफ वो अनमोल सफ़ीना है जो दिल को सुकून और रूह को हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कुर्ब की खुशबू बख्शता है। ये ज़िक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत और रहमत का दरिया है जो बंदे के दिल को रोशन और ज़िंदगी को बरकतों से भर देता है। जैसे मैंने पहले कहा कि जो दरूद पाक की कसरत करते हैं उनकी ज़िंदगियों को आसान कर दिया जाता है। पहला अनमोल सफ़ीना दरूद पाक की कसरत करने से, दरूद पाक की फ़जीलत जो हमने बयान करनी है वो है लम्हों की रोशनी। जो लम्हा दरूद पाक से खाली है ना, वो अंधेरों से भरा लम्हा है, और जो लम्हा दरूद पाक से लिबरेज है वो रोशनी है, वो बरकत है और वो सुकून से जगमगाता है। वो लम्हे आपके रोशनी से भर जाते हैं जो लम्हे आप हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की याद में गुजारते हैं। तो अगर अपने लम्हों को रोशन दान करना है ना, मतलब रोशनियों से भरना है अपने हर लम्हे को, अपनी ज़िंदगी के हर पल को, तो फिर दरूद पाक की कसरत करनी होगी। ये सफ़ीना भी तब आपको हासिल होगा जब आप दरूद पाक की कसरत करेंगे। दूसरा अनमोल सफ़ीना दिल का चिराग है दरूद पाक की कसरत करना। दरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जितना आप भेजते हैं, ऐसे है जैसे अंधेरे में चिराग जलाना। ये चिराग दिल को हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत से मुनव्वर कर देता है और गमगीन दिलों में उम्मीद की रोशनी जगा देता है। जितना आप दरूद पाक की कसरत करते हैं, ये दिल का चिराग उतना आपका रोशन होता है। अगर दिलों के चिराग को रोशन करना है तो फिर दरूद पाक की कसरत आपकी ज़िंदगी में शामिल होनी चाहिए। ये दूसरा अनमोल
سفینہ ہے بلکہ خزینہ ہے آپ کی زندگیوں کے اندر جب آپ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں۔ تیسرا بڑا انمول سفینہ درود پاک کی کثرت کا وہ ہے دروازہ رحمت۔ درود شریف وہ دروازہ ہے جسے محبت سے کھٹکھٹاؤ تو رحمتیں برسنے لگتی ہیں، دعائیں قبول ہونے لگتی ہیں اور دل کے بوجھ ہلکے ہو جاتے ہیں۔ جتنا درود پاک کی کثرت، جتنی درود شریف آپ کی زندگی میں یہ ورد، یہ وظیفہ، یہ عمل جاری رہے گا، اتنا رحمتوں کا دروازہ آپ پر کھول دیا جائے گا، فضل کا باب آپ پر کھول دیا جائے گا۔ اگر رحمتوں کو اپنی طرف متوجہ کرنا چاہتے ہیں نا تو پھر درود پاک کی کثرت آپ کی زندگی میں ہونی چاہیے۔ اس کے بعد چوتھا بڑا انمول سفینہ آپ کی زندگیوں کے اندر، اور یہ ایسی محبت ہے جو آپ کو اس دنیا میں بھی رنگ جاتی ہے، جو آخرت میں بھی آپ کو سرخرو کر جاتی ہے، اور وہ ہے اظہار محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے خوبصورت اظہار یہی ہے کہ زبان ہر وقت درود پاک کی محویت میں رہے۔ یہی ذکر بندے کو دنیا میں سکون، آخرت میں نجات اور سب سے بڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت عطا کرتا ہے۔ درود پاک پڑھتے رہیں ہر گھڑی ہر پل، اور یہی آپ کا عمل، یہی آپ کی زندگی کا کل سرمایہ ہونا چاہیے۔ جب یہ عمل آپ کی کل کمائی، کل قیمتی اثاثہ ہوگا نا تو یقین کریں آپ دنیا میں جیت جائیں گے، آپ آخرت میں بھی سرخرو ہو جائیں گے۔ یہ 4 انمول سفینے آپ کے ساتھ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے دلوں میں درود پاک کی فضیلت، شوق، جذبہ، لگن کو پیدا کیا جا سکے کہ آپ زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں اور اپنی زندگیوں میں شامل کریں۔ اور یہ 4 سفینے جو انمول سفینے ہیں نا، اگر آپ ان کو اپنے ذہن میں، اپنے دل دماغ میں تصور کر کے پڑھیں گے نا تو یقین کریں یہ پھر سراسر آپ کی محبتوں کا اظہار ہوگا۔ پہلا انمول سفینہ ہے کہ آپ اپنے لمحوں کو روشن کر لیتے ہیں۔ دوسرا انمول سفینہ ہے کہ آپ کے دل کا چراغ ہمیشہ روشن رہتا ہے۔ تیسرا انمول سفینہ ہے کہ آپ پر رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ اور چوتھا انمول سفینہ کہ یہ سب سے بڑا اظہار محبت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذریعہ ہے جب آپ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں۔ تو اگر زندگی کے اندر یہ انمول سفینے آپ بھی چاہتے ہیں تو درود پاک کی کثرت آپ کی زندگی میں ہونا بہت لازمی ہے۔ جتنا درود پاک پڑھیں گے اتنی زندگی خوبصورت ہوتی جائے گی۔ تجربہ کر کے دیکھ لیں، انشاءاللہ تعالی آپ کہیں گے کہ واقعی درود پاک نے ہماری زندگی کو بہار سے بھر دیا ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ یہ بھی فیض عشق ہے، ورنہ کہاں میں کہاں درود پاک۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔